हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से पहुँचे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों और साथियों और प्यारे व्यूअर्स हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। पिछले हफ्ते की वीडियो में जो हमने आपके साथ गुफ्तगू की थी, उन सब के बाद वो एक मर्ज के बनने की नोयत बयान करी थी। अब उसकी तशखीस का मामला शुरू होता है। यानी अगर हम ज़ौफ़े जिगर लेते हैं तो ज़ौफ़े जिगर में इंसान पर जो अवामल असरअंदाज होते हैं वो क्या है और उनकी सिम्टम क्या है, यानी कि उनकी अलामात क्या है। तो प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों, तशखीस के तरीके में जाए तो आपने देखना है कि हमारे जिगर पर होने वाले अवामल कौन कौन से हैं जो हमने पिछले बयान करे हैं। अवामल वही हैं, उनके असरात उन पर कैसे मुरतब होंगे। जैसे सुए मिजाज है, अगर आपके जिगर पर सुए मिजाज मुरतब होते हैं, असरअंदाज होते हैं, तो उन पर क्या हालत आती है। जैसे सुए मिजाज याबस है, यानी बहुत ज्यादा खुश्क मौसम का आ जाना। अगर सुए मिजाज याबस आ जाता है तो जिगर के अंदर बहुत सारे फुजले, जिगर के अंदर बहुत ज्यादा लिज़्ज़त किस्म की अग़ज़िया, बहुत सारी चिकनाइयां, बहुत सारे अवामल जो बाहर खारिज होने के लिए आते हैं, बहुत सारी ग़िज़ाएं जो आपके जिगर के अंदर जाती हैं, वो सारी की सारी उनकी नालियों में मुंजमद होना शुरू कर देती है, क्योंकि उसका मिजाज बिगड़ा है। जब जिगर का मिजाज याबस हालत में चला जाता है तो चिकनाई खाई जाए तो चिकनाई भी नालियों के अंदर मुंजमद हो जाती है। अगर कोई लेसदार बादी चीज खाई जाए तो वो भी अंदर की मुंजमद होना शुरू हो जाती है। अगर ग़िज़ा की बहुत ज्यादा कसरत खा ली जाए तो भी पेट में खराबी कर देती है, यानी सारी जिगर की नालियों में मुंजमद ही होना शुरू हो जाती हैं। तो इससे पेट और जिगर पर बहुत बुरे असरात पड़ते हैं, जिनकी अलामत अभी आप बताते हैं हम आपको। अब सुए मिजाज बार्द की तरफ चले जाएं तो सुए मिजाज बार्द जब लाहक होता है तो जिगर सुस्त रवि से चलना शुरू कर देता है। जब जिगर सुस्त रवि से चलता है तो आपके मैदे से खुराक उठाता नहीं है, खुराक हजम होना कम हो जाती है, भूख की कमी आ जाती है। तो जब ग़िज़ा हजम होने के लिए जाती है तो वह पूरे तरीके से हजम नहीं होती। इसी तरीके से सुए मिजाज रतब ले लें, सुए मिजाज हार ले लें। सुए मिजाज अगर हार लिया जाए तो उसमें जिगर की नालियों में बहुत ज्यादा सोजिश वाक़या हो जाती है। इतनी ज्यादा हरारत जिगर की सोजिश का बायस बन जाती है। जैसे गर्मियों की हिद्दत में लोग बहुत ज्यादा ठंडे पानी पीते हैं, ठंडी ग़िज़ाएं खाते हैं, जिससे जिगर ज़ईफ़ हो जाता है, कमजोर हो जाता है, खाना पीना हजम होना शुरू हो जाता है। पहले तो बहुत हजम होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता जब आप बहुत ज्यादा बहुतात इस्तेमाल करते हैं चीजों की, यानी अगर ठंडी चीजें ज्यादा मिकदार में आप खा लेते हैं तो जिगर अपने एंजाइम भी खो बैठता है, तो उससे जिगर ज़ौफ़ में चला जाता है, कमजोरी में चला जाता है, जिससे उसका ग़िज़ा हजम करना दुश्वार हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों, ये तो थे सुए मिजाज। अगर जिगर की सुए मिजाज हार में गर्मी बढ़ जाती है तो जिगर की नालियां सूज जाती हैं, जिगर फूल के गुप्पा हो जाता है, जिसे सोचे जिगर भी कह सकते हैं हम। इसी तरह ये तो सुए मिजाज थे। इसी तरह अब हम लेते हैं मैदे की मुशारकत, गुर्दे की मुशारकत और थायराइड की मुशारकत, हार्ट की मुशारकत, यानी मुशारकती पुर्जे ले लेते हैं, जिससे
दूसरे पुर्जे की अजियत जिगर को बहुत ज्यादा नुकसान करती है। जैसे आपका मैदा खराब है, बदहजमी कर रहा है, भूख नहीं लगा रहा, आप खाते चले जा रहे हैं, बदहजमी खट्टी डकारें, आप रोज इसमें तुखमा में मुब्तला रहते हैं। अगर आप इसी तरह तुखमा में मुब्तला रहेंगे, इसी तरह आप बदहजमी का शिकार रहेंगे, तो वो जो बुस्सी हुई बदबूदार ग़िज़ा है वो तो आपके जिगर की तरफ मूव कर जाएगी, हजम हो जाएगी कुछ ना कुछ, तो उससे जिगर के अंदर नालियों में सोजिश वाक़या हो जाती है, जिसके बाद बुखार सर्दी लग लग के आता है। इसी तरह मैदे के अंदर सोजिश वाक़या हो गई है, या आप बहुत ज्यादा खट्टी चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं, भरपूर किस्म के टमाटो केचप खा रहे हैं, या कोई ऐसी ग़िज़ा खा रहे हैं जिसमें बहुत ज्यादा तुर्शी वाक़या हो, अगर इस तरह की चीज उसमें शामिल है तो मैदे की खराबी जो बहुत ज्यादा चटपटी चीजों से आती है, मसालेदार चीजों से आती है, जैसे टमाटो केचप खा ली जाए, बोतलें अगर सोडा वाटर यूज कर लिया जाए, या बहुत सारा दही पल्ले इस्तेमाल कर लिया जाए, बहुत सारी चीजें हैं, गोलगप्पे हैं, दही पल्ले हैं, फ्रूट चाट है, बेशुमार चीजें हैं, पिज़्ज़े, बर्गर, शवारमे, इन सब से आपके मैदे में गैस्ट्रोल लाहक हो जाता है, आपके मैदे में तेजाबियत बढ़ जाती है। उसकी कॉन्स्टिविटी आपके जिगर के अंदर नालियों को जख्मी कर जाती है। उसकी कॉन्स्टिविटी उसके अंदर नहीं बल्कि आपके मैदे में, आपकी अंतड़ियों में, आपके मसारिकस में, सब में, यानी पोर्टल सिस्टम में, सब में जख्म कर जाती है। इस तरह से जख्मी हालत आए तो जिगर के अंदर भी उसी तरह के जख्म आते हैं। इसी तरह आगे चले जाते हैं, कब्ज वाक़या हो जाती है, तो कब्ज की वजह से जो गंदे फुजले आपके पेट में स्टोर होते हैं वो सारे के सारे आपके ग़िज़ा के साथ हजम होकर जिगर की नालियों में गंदे फुजले स्टोर कर देते हैं, उससे भी जिगर खराब हो जाता है। फिर आगे चले जाते हैं, मुशारकती अमल बहुत सारे हैं, जैसे गुर्दा है, अभी तो मैदा मैंने बताया, तो गुर्दा है, गुर्दे के अंदर अगर जख्म वाक़या हो जाए तो रोज प्रोटीन निकालता है, रोज अल्ब्यूमिन निकालता है, एपिथेलियल सेल निकालता है, पस सेल निकालता है, ब्लड सेल निकालता है, सारा कुछ निकालना शुरू कर दे तो जिगर कमजोर हो जाता है और गुर्दा जख्मी हो जाता है। गुर्दे के ये जख्म जिगर को कमजोर कर डालते हैं, फिर वो खाना हजम करना बंद कर जाता है, पेट फूलना शुरू हो जाता है, पेट में पानी पड़ जाता है, हाथ पांव पे सोजें आ जाती हैं। ये मतलब कहना, आगे अलामती समय में जाऊंगा, लेकिन पहले हम मुशारकती हिस्सा जो है ना उसका बयान कर रहे हैं। अब तिली की वजह से चले जाओ, तिली अगर बढ़ जाती है तो जिगर सुबड़ जाता है, तिली अपना मिजाज क्रिएट कर लेती है। तो मैंने पिछली वीडियो में बताया है कि उसके अंदर जितने भी यबूसत वाले अज्जा हैं वो सारे के सारे जिगर के अंदर बहुत सारी यबूसत को स्टोर करेंगे, जिसकी वजह से ग़िज़ा का हजम होना बहुत ज्यादा पहले तेज होगा, फिर उसकी नालियों में गंदे फुजले और बहुत सारी चीजें अंदर स्टोर हो जाएंगी, जिसकी वजह से फैटी लीवर लाहक हो जाएगा। ज़ोफ़े जिगर पहले आएगा, उसके बाद फैटी लीवर आएगा। अब बताते हैं कि आपका थायराइड क्या करता है। आपके थायराइड की वजह से दो थायराइड के हार्मोन्स हैं जिनकी वजह से जिगर बहुत ज्यादा एक्टिविटी लेता है। एक हार्मोन है जिससे जिगर बहुत ज्यादा सोजिश में मुब्तला हो जाता है, अगर उसके हार्मोन्स के अंदर इतदाल खत्म होकर तेजी आ जाए तो। उसका दूसरा हार्मोन है, अगर वो सोजिश की वजह से, थायराइड की खराबी की वजह से बनना बंद हो जाए तो उससे जिगर का चलना दुश्वार हो जाता है। औरतों के अंदर अगर थायराइड का मामला चल जाए तो औलाद होना मुश्किल हो जाती है। आगे चले जाते हैं, अगर किसी का पित्ता ब्लॉक हो गया है, उसमें पत्थरियां बन गई हैं, तो उसका भी यही हाल है, ग़िज़ा का हजम होना दुश्वार हो जाता है, पेट फूलता चला जाता है। उसके पित्ते की इलामतें तो अलहदा से हैं कि उसके अंदर क्या क्या होगा, मगर कहने का बाद को लोग पित्ते को निकलवा भी देते हैं, उसका भी फेल जो है ना जिगर पे बहुत बुरा असर है। उसमें जिगर का पित्ते का उतार के उसको रिमूव कर देना, जिगर के अंदर हार्मोन्स यानी पित्ते का बाइल बन के नया जाना दुश्वार हो जाता है, जो ग़िज़ा पे पड़ता है, जिसे हम डायरेक्टली खुराक पे गिरता हुआ कहते हैं, वो खुराक के साथ हजम नहीं होता, तो ग़िज़ा पेट में जल्दी हजम नहीं होती, ऑक्सीडेट जल्दी नहीं होती, तो उससे भी पेट फूल जाता है, जिगर बढ़ जाता है। अब आप जिगर की अपनी मर्जों की तरफ चले जाएं। जिगर के
جو فعل ہیں اس میں قوت جاذبہ ہے، قوت ماسکہ ہے، قوت ہاضمہ ہے اور قوت دافعہ ہے۔ اگر ان میں خلل واقع ہوتا ہے تو جگر کی وہ خلل والی ایکٹیویٹی خراب ہو جائے گی، جس سے پھر بھی جگر خراب ہو جاتا ہے۔ جگر کا قوت ہاضمہ، اگر جگر کا قوت ہاضمہ کم پڑ جائے تو پھر جگر جو ہے نا کھانا پینا ہضم کرنا بند کر دے گا، جس کو گلوکوز گلائکوجن میں کنورٹ ہو رہا ہے وہ مقدار کم ہوتے ہوتے بہت زیادہ کم ہو جائے گا، جس سے آپ کی بلڈ پروڈکٹ بالکل بند ہوتی چلی جائے گی۔ اس کے بعد آپ کا جگر قوت جاذبہ کے اندر کمزور ہو جائے، یعنی خوراک کا اٹھانا، اگر وہ معدے سے خوراک اٹھانا قوت جاذبہ سے کے تحت کم کر دیتا ہے تو پیٹ میں ہی پڑی رہتی ہے غذا، آگے چلتی ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے قوت ماسکہ۔ جب قوت ماسکہ اس کے اندر کمزور ہو جاتی ہے تو غذا آپ کے بدن کا حصہ نہیں بن سکتی، گندے فضلے زیادہ بناتی ہے۔ جگر کا وہ غذا جس میں قوت ماسکہ کم ہے گندے فضلوں میں کنورٹ ہوتی چلی جاتی ہے، وہ بدن کا حصہ نہیں بنتی۔ اب آ جاتے ہیں ہم قوت دافعہ کی طرف۔ اگر قوت دافعہ کمزور ہو جاتی ہے تو جگر کا جو حصہ غیر ضروری مادوں کو اور زیادہ مقدار میں پیا ہوا پانی کو اور بہت سارے آئے ہوئے فضلوں کو باہر جو دفع کرتی ہے گردوں کی طرف، اس کو کمزور کر دے تو یہ فضلے جگر کے اندر ہی سٹور ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر ایسا ہو تو قوت دافعہ کمزور ہونے سے بھی جگر بہت سارا مصیبت میں پڑ جاتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، بزرگوں اور ساتھیوں، دور حاضر میں چلے جاتے ہیں۔ دور حاضر میں بہت سارے لوگ فرصت میں بیٹھے رہتے ہیں، کام کم غذا زیادہ، تو ان کے کولیسٹرول بڑھ جاتے ہیں۔ جب کولیسٹرول بڑھ جاتے ہیں تو جگر کے اندر بہت ساری چربیاں جمع ہونے شروع ہو جاتے ہیں، جس سے جگر فیٹی لیور کی طرف کنورٹ ہو جاتا ہے، پھر جگر پروڈکشن میں کمی کر جاتا ہے۔ اس کے بعد بعض لوگوں کے گردے کمزور ہو جاتے ہیں یا ایسی غذائیں کھاتے ہیں جس سے گردوں کو بہت زیادہ برا اثرات آتے ہیں، جس کی وجہ سے یورک ایسڈ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر یورک ایسڈ بڑھتا ہے تو پھر یہ گند بھی، یہ فضلہ بھی جگر کے اندر سٹور ہوتا ہے، جس سے جگر کا چلنا دشوار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح آپ کے گیسٹرو کی وجہ سے جگر کے اندر زخم ہو جاتے ہیں، جس سے جگر کے اندر ہیجانی کیفیت لاحق ہوتی ہے اور ذخیرے صادق لاحق ہوتے رہتے ہیں۔ اور پھر امہ میں ذخیرے صادق لاحق ہو جائے تو وہ تو ڈائریکٹ جگر کے ساتھ تعلق رکھتا ہے نا۔ جگر کی نالیاں سوج جاتی ہیں، لیفٹ خراب ہو جاتی ہے، جس میں اے ایل ٹی اور اے ایس ٹی دونوں کی ریشو بالکل اپ لیول پہ چل رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم یہ ساری چیزوں کو بغور مطالعہ کریں گے تو یہ تشخیص کے عمل میں آتی ہیں۔ اب ہم چلے جاتے ہیں کہ آپ کے جگر پر ہونے والے اثرات سے بدن پر آنے والی علامتیں۔ سب سے پہلے تو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جگر اگر بیمار ہو جائے تو آپ کا چہرہ پیلا زرد ہو جاتا ہے۔ آپ کے چہرے کے پیلے زرد ہونے سے یا پھیکا پڑ جانے سے آپ کو ظاہراً نظر آتا ہے کہ آپ کا جگر بیمار ہے۔ پھر بدن کی رنگت بھی اسی طرح ہی آئے گی۔ اگر چہرہ پیلا پڑ گیا تو آپ کے بدن کی رنگت بھی پیلی ہوگی۔ پھر آپ چلے جاتے ہیں پخانے کی طرف۔ اس میں پخانہ بالکل ٹھیک نہیں آتا۔ اگر آپ کا جگر بیمار ہے تو آپ کا پخانہ بالکل غلط آئے گا، اس میں بدبودار گندے مواد جو ہے نا وہ سارے کے سارے نظر آئیں گے۔ پھر آپ چلے جائیں یورین کی طرف، پیشاب کی طرف چلے جائیں۔ آپ کا جگر اگر بیمار ہو گیا تو پیشاب بالکل ٹھیک نہیں آتا۔ اب ہم ان کی طرف راغب ہوتے ہیں کہ علامتیں کیسے آئیں گی۔ ضعف جگر، سوء مزاج بارد سے اگر آتا ہے تو سوء مزاج بارد سے آنے والا ضعف جگر غذا کو ہضم نہیں ہونے دیتا، پیٹ پھول جاتا ہے، بھوک لگنا کم ہو جاتی ہے، پخانہ سفید ہو جاتا ہے، غیر منہضم غذا باہر آنا شروع ہو جاتی ہے، جگر کی پروڈکشن میں کمی واقع ہو جاتی ہے، جس سے چہرہ پھیکا پڑ جاتا ہے، سفیدی مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے یا زردی مائل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر خون کی کمی لاحق ہوگی اس سے
تو چہرہ پیلا زرد ہو جائے گا. اگر خون کی کمی لاحق نہ ہوئی اور برودت غالب کر دی تو چہرہ سفیدی مائل ہو جائے گا. اب آپ چلے جائیں ہار میں. اگر جگر کے اندر آپ نے سوزش لاحق کر دی تو آپ کا چہرہ پیلا زرد ہو جائے گا. پیشاب بھی پیلا زرد آئے گا. پخانہ تھوڑا تھوڑا آئے گا مگر پیلا زرد ہوگا, نرم ہوگا, پیلا زرد آئے گا. جب جگر آپ کا کمزوری کی طرف یا سوزش کی طرف راغب ہوتا ہے تو پخانہ بالکل ٹھیک نہیں آتا. اسی طرح جگر کے اندر بارد یابس مزاج لگ جائے, یعنی اگر مزاج میں سوئے مزاج یابس میں آپ چلے جاتے ہیں تو جگر کے اندر بہت سارے سدے لاحق ہو جاتے ہیں, بلاکیج آ جاتی ہے. جگر کے اندر بہت سارے حصوں میں بلاکیج آنے سے پیٹ اکثر پھولا رہتا ہے. پھر ہاتھ پاؤں پہ سوزش بھی آتی ہے. یورین خراب ہو جاتا ہے, کبھی کبھی اس میں بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے. پھر پیشاب پیلا بھی آتا ہے. اگر سردی کا موسم ہو تو بار بار آتا ہے. کھانا ہضم ہونا کم ہو جاتا ہے, پخانہ تھوڑا تھوڑا آتا ہے یا سہال لگ جاتے ہیں. چہرے کا رنگ اسی طرح پیلا اور پھیکا پڑ جاتا ہے. خون کی کمی لاحق ہونا شروع ہو جاتی ہے. ایچ بی گرتا چلا جاتا ہے. اس کے بعد ہم چلے جاتے ہیں مادے کی طرف. اگر آپ کے مادوں میں یورک ایسڈ یا کولیسٹرول بڑا ہوا ہے تو آپ کا جگر فیٹی ہونے کی طرف موومنٹ لگ جائے گی. آپ اگر الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں اس میں فیٹی لیور آئے گا. اگر فیٹس نہ آئے تو بلاکیج ضرور آ جاتی ہے جس سے پیٹ پھول جاتا ہے, پیٹ بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے, پخانہ بالکل خراب ہو جاتا ہے, غیر منہضم غذا باہر آنا شروع ہو جاتی ہے. کبھی کبھار سفید پخانے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو گیسٹرو میں چلے جائیں تو گیسٹرو میں تو مریض بہت سارا اذیت میں جاتا ہے. ٹانگوں میں بے چینی چھا جاتی ہے, دل گھبرا جاتا ہے, پیٹ میں درد ہوتی ہے, مروڑ اٹھتے ہیں پیٹ میں, پخانہ کالا سیاہ آنا شروع ہو جاتا ہے, بدبودار گندے پخانے آتے ہیں. کبھی براؤن آئے گا, کبھی سفید آئے گا, کبھی پیلا آئے گا, کبھی لیسدار آئے گا, کبھی سبز آئے گا. یہ سارے بدلتے رنگ ہیں اس کے بعد آپ اگر جگر کے پتے میں مبتلا ہو گئے ہیں, پتے کی پتھری بن گئی ہے, تو آپ کو تو ہر بندہ مشورہ دے گا کہ پتے کی پتھری بن گئی, اس کو ریموو کروا دو. اگر آپ نے ریموو کروا دیا تو آپ کے پیٹ کے ہاضمے بھی کم پڑ جائیں گے اور جگر کے ہاضمے بھی کم پڑ جائیں گے, جس سے آپ کا پیٹ پھولتا چلا جائے گا. غذا ہضم ہونا کم ہو جائے گی. پیٹ میں اکثر اوقات فرنٹ پہ بہت درد اٹھا کرے گی. اس کے بعد باری آتی ہے پتے کے اندر پتھری لاحق ہو جائے تو اکثر اوقات پخانہ جو ہے نا وہ سفید آیا کرتا ہے, پتلے موشن بھی آ جایا کرتے ہیں, غذا ہضم ہونا کم ہو جاتی ہے, پیٹ میں اکثر درد ہوا کرتی ہے. پھر اگر اسی طرح چلتا رہے تو نقصان پہ نقصان ہوتا چلا جائے گا, جگر بیمار ہوتا چلا جائے گا. تو ساری چیزوں کو اکاؤنٹ کر کے جگر کا ضعف لاحق ہو جاتا ہے. ساری چیزیں اکاؤنٹ کر کے علیحدہ علیحدہ مرض بنتے ہیں. لیکن ہم آپ کے سامنے جگر کی کمزوری کو سامنے لے کے آئے ہیں, جس کو ہر صورت میں ہم نے جگر کی کمزوری کو ہی ٹھیک کرنا ہے. تو پیارے دوستوں, بزرگوں اور ساتھیوں, آج ہم اسی بات پہ اکتفا کرتے ہیں. اگلے حصوں میں جا کے ہم اس کا علاج تجویز کریں گے آپ کے سامنے. اب اللہ خیر, خدا حافظ, اللہ نے